तब तक बैठेंगे जब तक हमारे मुतालिबात वो मैं 62 किलोमीटर बाइक पे ट्रैवल करके जाता हूँ। 4 साल हो गए 2018 से, मैं ट्रांसफ़र अपनी नहीं कर सकता। हमारी फीमेल सुबह घर से निकलती हैं बच्चों को लेकर और वो शाम को एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट जाके। ओवरऑल हमें ऐसी कोई इतनी बड़ी चेंज नज़र नहीं आती कि हम कह सकते हैं कि वाकई रियासत मदीना है। एक टोपी ड्रामा चल रहा है। ये सिर्फ वहाँ छुपने की रियायत। मैं खुद PTI का सपोर्टर रहा हूँ, लेकिन अब मैंने छोड़ दिया PTI। ऊपर का निज़ाम तो चल सकता है लेकिन जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। क्या ये हमारे साथ जुल्म नहीं है? अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, वजी अहमद आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं पॉलिटिक्स। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ बनी गाला में, इमरान खान साहब के घर के बाहर, और यहाँ पे आप लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद देख सकते हैं। और ये लोग हैं असातिज़ा, KP के गवर्नमेंट जो है उनसे इनको कुछ मुतालबात हैं। वैसे तो आजकल इमरान खान साहब एहतजाज कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हमारे मुतालबात पूरे करें, लेकिन इमरान खान साहब के घर के बाहर कुछ लोग आए हुए हैं और वो मुतालबात करें, लेकिन अभी तक कोई भी सुनवाई के लिए नहीं आया। तो इनसे पूछते हैं कि इनके मुतालबात क्या हैं और इनका जो है खान साहब से क्या ये उम्मीद रखते हैं कि खान साहब इनकी बात मान लेंगे या नहीं, इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अच्छा, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि यहाँ पे इतनी बड़ी तादाद लोगों की आई है। पहले तादाद बता देंगे कितने लोग हैं? जी, हमारी जो तादाद है इस वक्त 10,000 के करीब है। अच्छा। और टोटल जो हमारे यंग टीचर्स हैं वो 58,000 हैं। अच्छा जी। तो मुतालबात क्या है, असल में मेन मसला क्या है जिसकी वजह से आप यहाँ पे आके एहतजाज? हमारे जो मुतालबात है वो ये है कि हम 2018 में भर्ती हुए थे और हम चाहते हैं कि हम 2018 के जो रूल था उसी बुनियाद पर हमें परमानेंट करें, न कि 2022 के जो रूल्स है उसी के मुताबिक हमें परमानेंट कर रहे हैं। अच्छा जी। तो यहाँ पे आप कितने दिन से बैठे हुए हैं तकरीबन? हम कल से यहाँ आए हैं और तब तक बैठेंगे जब तक हमारे मुतालबात वो मनवा रहे हैं। आपको उम्मीद है कि खान साहब आपके मुतालबात पूरे करें? इंशाल्लाह उम्मीद है वो हमारे मुतालबात पूरे कर लेंगे। अच्छा, खान साहब जो हैं, मतलब उनके बारे में आपको लगता है कि मतलब खान साहब आजकल हुकूमत से वो कर रहे हैं कि वो उनके मुतालबात पूरे करें, लेकिन आप यहाँ पे एक दिन हो गया है, एक दिन कम नहीं होता, यहाँ पे आप लोग बैठे हुए हैं, अपने घर बार छोड़ के आए हुए हैं, तो आपको वाकई उम्मीद है कि खान साहब बात मान लेंगे? जी, हमारे जो मुतालबात है वो जेन्युइन है और हमें उम्मीद है कि वो जेन्युइन मुतालबात जो थे जो हमारे हैं वो इसे मान लेंगे। अच्छा जी, ये फ़ंड का जो मामला है, बेसिकली बाद में वो कह रहे हैं कि पेंशन नहीं मिलेगी, इसको ज़रा एक्सप्लेन करें हमारे नाज़रीन को। जी जी। असल में ये जो एजुकेशन सेक्टर है ना, इसको प्राइवेटाइज़ करना चाह रहे हैं। अगर आप देखें ना तो जो भी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स होते हैं वो CP फंड सिस्टम रखते हैं। उसमें कुछ जो कंट्रीब्यूशन होती है ये एम्प्लॉइज़ से होती है और कुछ गवर्नमेंट अपने साथ मिलाती है। इसके मतलब 5% अगर एम्प्लॉय से हो रही है तो 12% ये अपना दे के लमसम अमाउंट आपको 25 साल बाद आपको बुढ़ापे में छोड़ देंगे। एक लमसम अमाउंट आपको दे के आप ही के पैसे वो कहीं इन्वेस्ट वगैरह करके थोड़े बहुत जमा करके आपको दे। मतलब ये कह रहे हैं कि आपको पेंशन नहीं मिलेगी? कोई पेंशन नहीं, कोई ग्रेजुएटी नहीं, कोई इंक्रीमेंट नहीं, कोई हमें NOC नहीं मिलती। हम दूर, आप यकीन करें, मैं खुद मैं 62 किलोमीटर बाइक पे ट्रैवल करके जाता हूँ। 4 साल हो गए 2018 से, मैं ट्रांसफ़र अपनी नहीं कर सकता। हमारी फ़ीमेल जो हैं उनको मैटरनिटी लीव नहीं मिलती। हमारी फ़ीमेल सुबह घर से निकलती हैं बच्चों को लेकर और वो शाम को एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट जाके। NOC कोई नहीं है, माइग्रेशन कोई नहीं है। अब हमारे साथ ये क्या कर रहे हैं, कह रहे हैं आपको 1 जुलाई 2022 से हम रेगुलर कर रहे हैं। पिछले 4 साल आपके गए पानी में, आपके इंक्रीमेंट गए पानी में, आपको ये कुछ भी देने को तैयार नहीं है और हमें ये कह रहे हैं कि हम आपको प्राइवेटाइज कर रहे हैं, आप इस पे कंप्रोमाइज़ करें हमारे साथ। तो फिर खान साहब की जो पॉलिसियाँ हैं आप इनसे मुतमईन हैं? हम KPK में बिल्कुल भी इससे मुतमईन नहीं है। हमें मुकम्मल तौर पे इस बात पे यकीन है कि ये मुलाजिमीन के दुश्मन हैं और अगर ये 2 तारीख शरीयत से कभी आ गए तो ये इन मुलाजिमीन के जो बाकी बचे हैं ना और जो खुश हैं ये उनको भी ख़त्म करके छोड़ेंगे। खान साहब तो कह रहे हैं मुझे पूरा मुल्क दे दो, मेरे बगैर इस मुल्क को कोई और चला नहीं सकता बेहतर तरीके से। खान साहब को कोई ग्राउंड रियलिटीज़ जाके बताए कि आपके KPK में एजुकेशन सेक्टर में क्या हो रहा है उनके साथ। 2 लाख असातिज़ा आपके 60,000 असातिज़ा आपके सड़कों पर रुल रहा है, यहाँ पर कोई पूछने वाला नहीं है। 4 घंटे कल हमारे लोग खान साहब के अंदर रहे हैं, मुज़ाकरात के लिए गए हैं, 20 मिनट के लिए वो आए हैं उनके पास और कहते हैं कि मेरे इख्तियार में कुछ भी नहीं है, जो भी करना है ये KPK की गवर्नमेंट ने करना है। अच्छा, ये तो हो गया ना एजुकेशन सेक्टर, इसके अलावा और क्या मसाइल हैं KPK के अंदर? देखें, KPK के अंदर कुछ चीज़ें इनकी, मैं नहीं कहता ये कि जिस तरह सेहत कार्ड है वो इनका एक बेहतर इकदाम है, बट ओवरऑल हमें ऐसी कोई इतनी बड़ी चेंज नज़र नहीं आती कि हम कह सकते हैं कि वाकई रियासत मदीना है। एक टोपी ड्रामा चल रहा है, जिस तरह बाकी सियासतदान है सेम टू सेम वो यही है। अच्छा, मुझे तो बजाते खुद जो मेरी अपनी पर्सनल राय और यहाँ ये लोग मुझे तायीद नहीं है खान साहब? सर, अल्लाह के सिवा अभी हमें इस टाइम कोई मसीहा नज़र नहीं आता। ठीक है, आपको उम्मीद है कि आपके मसाइल हल हो जाएंगे? ये इंशाल्लाह हल हो जाएंगे, लेकिन जब ये आएंगे तो हल हो जाएंगे ना, इस तरह तो नहीं। तो KP में इनकी हुकूमत है ना? KP हुकूमत है, लेकिन ये सिर्फ वहाँ छुपने के लिए आते हैं और जब हमारी मुतालबों की बात आती है, हमारे हक़ की बात आती है तो वो फिर हमें अपना हक़ नहीं देते। अच्छा, आप क्या कहते हैं, यहाँ पे आप एक दिन हो गया आपको आए हुए,
آپ پر امید ہیں کہ آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے؟ سر امید ہے انشاءاللہ لازمی حل ہوں گے، لیکن یہ کہ سر یہ کلچر بن گیا ہے. ہاں یہاں پہ اگر جب تک پروٹیسٹ نہ ہو، دھرنے نہ ہوں، تو یہاں پہ مسئلے کا حل نہیں ملتا. خان صاحب اب خود جا کے پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ملک بند کرنے کے چکروں میں ہیں، لیکن اب ان کے گھر کے باہر ہو رہا ہے تو وہ کیوں نہیں ایکشن لے رہے؟ سر خان صاحب نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا ادھر، ہم نے بھی اس میں شمولیت کی تھی. تقریباً یہ پٹھانوں نے سب سے زیادہ جو ہے نا ان کو سپورٹ پٹھانوں نے کیا ہے. لیکن یہ کہ آج ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، ہمارے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں ہمارے ساتھ یہاں پہ. تو ہم بھی یہی کوشش کر رہے ہیں. اب ہم تو یہاں پہ بیٹھے رہیں گے، ہم بھی ضدی ہیں جس طرح یہ ہیں. خان صاحب سے بہت زیادہ مایوس ہیں. میں خود پی ٹی آئی کا سپورٹر رہا ہوں، لیکن اب میں نے چھوڑ دیا پی ٹی آئی. آگے آپ چاہتے ہیں کہ دوبارہ کے پی کے کو رول کریں؟ انشاءاللہ نہیں آئے گی ان کی حکومت دوبارہ. ہیلی کاپٹر ہمارا یوز کرتا ہے اور ہم پہ ہی یہاں پہ ظلم کرتا ہے. اور وہاں پر میرا بس نہیں چلتا. افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اس کا جو بھی سپورٹ ہو یا جو بھی بات ہو نا تو یہ کے پی کے کی طرف آ جاتے ہیں، لیکن جو ہمارے مطالبات ہیں یہ پھر کہتے ہیں کہ کے پی کے میں ہمارے بس نہیں چلتے. یہ تو کہتے ہیں کہ میرے علاوہ کوئی اور بندہ جو پٹھان قوم ہے اس کے لیے آواز اٹھا ہی نہیں سکتا. تو یہ درست سکتے. اب آج کے بعد جو ہے نا، آج تک ہم اس کے ساتھ تھے، لیکن آج کے بعد جو ہے نا یہ ہم سے توقع نہ رکھے، کیونکہ اس نے ہمارے ساتھ تو کوئی اچھا نہیں کیا ہے. یہ ہمارے جائز مطالبات ہیں. پھر یہ کہہ رہے تھے کہ ظلم کا نظام تو چل سکتا ہے، لیکن یہ کپر کا نظام تو چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. کیا یہ ہمارے ساتھ ظلم نہیں ہے؟ ہم 2018 میں بھرتی ہوئے میرٹ پہ ویل کوالیفائڈ پی ایچ ڈی اور ایم پی لوگ ہیں، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ نہیں ابھی آپ کو سینیارٹی میں شامل نہیں کریں گے اور 1 جولائی سے آپ کو ریگولر کروں گا 2022 سے. 4 سال ہمارے ایسے ضائع کر رہے ہیں. 4 سال ہم نے خون پسینہ ایک کر کے اس قوم کے بچوں کے لیے لگایا ہے، ویسے تو گھر میں نہیں گزارا. اور یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ لاگو نہیں ہوگا، یہ آپ پہ سی پی فنڈ لاگو ہوگا. کہتے ہیں میں ریاست مدینہ بنانے جا رہا ہوں. عجیب قسم کا ریاست مدینہ ہے. یہ تو صرف نام لیتے ہیں، بنانا بہت مشکل ہے. کہتے ہیں میرے سے سچا مسلمان کوئی بھی نہیں ہے. تصویریں پکڑتے ہیں. گورنمنٹ جاب میں لوگ آتے ہی اسی لیے ہیں کہ ہمیں پینشن ملے گی بعد میں. اب جب پینشن ہی نہیں دے رہے تو پھر اس سے تو اچھا بندہ پرائیویٹ جاب کر لے. اور پہلے یہ کہتا تھا کہ یہ جو پرائیویٹ کمپنیاں ہیں یہ اس جوانوں کو، اس ملک کے جوانوں کو یوز کر کے پھر آخر میں ان کو پینشن نہیں دیتے، بڑھاپے پہ وہ پہنچ جاتے ہیں تو اور پھر پیسے کہاں سے کماتے ہیں. انہوں نے تو وہ بات ہم پہ لاگو کیا اور الٹا لاگو کیا. افسوس کی بات عمر رضی اللہ عنہ نے شروع کی تھی. اور یہ جو ہے نا یہ ریاست مدینہ کی بات کر رہے ہیں، یہ ریاست مدینہ میں تھا یہ پینشن، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ شروع کیا تھا. ٹھیک ہے جی ناظرین، آپ نے یہاں پہ موجود اساتذہ جو ہے ہمارے محترم اساتذہ جو ایک قوم کو بلڈ کرتے ہیں وہ یہاں پہ خان صاحب کے در پہ موجود ہیں، اور ان کا یہی مطالبہ ہے کہ بھائی ہمارے جو مین مطالبات ہیں، مطلب وہ کوئی اور الگ بات کرنے نہیں آئے، ان کا جو حق ہے وہ مانگنے آئے ہیں خان صاحب کے در پہ، لیکن وہ بھی نہیں دے رہے. یہاں پہ اور لوگ بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں. آپ کیا کہہ رہے ہیں جی؟ میں 2019 سے بھرتی ہوں اور میں پی ایچ ڈی ہولڈر ہوں. 4 سال میں نے ضائع کیا ادھر. اگر مجھے پتہ ہوتا تو میں کہیں اور چلا جاتا، پرائیویٹ جاب میں اچھی تنخواہ مل جاتی. اور ہم جو گورنمنٹ ہم نے جاب جوائن کیا یہ پینشن کے لیے کیا. ابھی ہمارے 2 دن ہو گئے اور یہ گھر سے باہر نکلے. اسد عمر کا کہنا تھا کہ مجھے علم ہی نہیں تھا کہ ادھر کوئی دھرنا ہو رہا ہے. اچھا، تو یہ ان کی حالت ہے. اور کے پی کے میں ہمارا وفد کیا، تقریباً ان کا بھی ابھی ہم نے سنا ہے کہ وہ مذاکرہ بھی کامیاب نہیں ہوئے. تو ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے. اچھا یہاں پہ آپ سارے لوگ موجود. جی آپ آئے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح آپ سب کو پتہ ہے کہ ہم یہاں جو ینگ ٹیچر ایسوسی ایشن سارے جو ینگ ٹیچرز آئے ہیں وہ صرف اسی لیے آئے ہیں اپنے جائز مطالبات کو منوانے کے لیے. جس طرح خان صاحب نے 126 دن دھرنا دیا اور اپنے جائز مطالبات یا ناجائز مطالبات وہ منوا کے رکھے. نواز شریف کی حکومت چلی گئی، ان کو لایا گیا، ٹھیک ہے. تو اسی طرح ہمارے مطالبات بھی جو ہے وہ پورے کیے جائیں. باقی ملک میں جس طرح قانون چل رہا ہے اسی طریقے سے ہم پر بھی قانون لاگو ہو. جس طرح ہم 9th-10th میں اگر دیکھتے تھے بایو کیمسٹری میں ہم اگر ایکسپیریمنٹ کرتے تھے وہ کسی فراک کو پکڑ لیتے تھے، کسی چوہے کو پکڑ لیتے تھے، ان پر ایکسپیریمنٹ کرتے تھے. کے پی کے کی عوام بھی اسی طرح وہی چوہے اور وہی مینڈک جیسے ہیں، بس ان پر جو ہے وہ ایکسپیریمنٹ ہوتے رہتے ہیں. اگر یہ سب پر لاگو ہوتا ہے تو ہم پر بھی لاگو ہو، لیکن اگر کسی پر لاگو نہیں ہوتا تو کے پی کے پر بھی لاگو نہیں ہونا چاہیے یہ سی پی فنڈ. یہ ہمیں بالکل نامنظور ہے. ٹھیک ہے. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ پورا ملک میرے ساتھ ہے. آپ لوگ تو کے پی کے سے ہیں، آپ ان کے ساتھ ہیں. بالکل ہم ہوں گے، لیکن اگر ہمارے مطالبات مانے گئے
اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے گئے تو انشاءاللہ کوئی بھی KPK سے ان کے ساتھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی ناظرین، آپ نے تمام اساتذہ کے مطالبات سنے اور ان کا یہی کہنا ہے کہ خان صاحب سے بہت مایوس ہیں وہ لوگ، اور خان صاحب کے باہر گھر کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمارے مطالبات پورے کریں. خیر، آپ اپنے کامنٹ سیکشن کے ذریعے لازمی ہمیں بتائیں کہ خان صاحب جو ہیں یہاں پہ اپنے گھر سے باہر نکل کے خود نہیں آ رہے ان کی بات سننے کے لیے، ان کو کیا کرنا چاہیے، خان صاحب کو آنا چاہیے یا نہیں، اور اس کے ساتھ ان اساتذہ جو ہے ان کے مطالبات کو آپ کس نظر میں دیکھتے ہیں. اپنے کامنٹ سیکشن کے ذریعے ہمیں لازمی بتائیں. اپنے میزبان وجیح احمد کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے پالیٹکس.